TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। 4 अफराद पर मुश्तमिल वफ़द ने खित्ते में 5 दिन गुजारे और कैनेडियन मर्दों, औरतों और बच्चों से मुलाकात की, जिन्हें दाइश के मुश्तबा अरकान और उनके अहल खाना के लिए हिरासती कैंपों और जेलों में रखा गया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। इस हफ्ते के शुरू में शुमाल मशरिकी शाम से वापस आने वाले सिविल सोसाइटी के एक वफ्द का कहना है कि वफाकी हुकूमत को फौरी तौर पर इस इलाके में ज़ेरे हिरासत तमाम कैनेडियन शहरियों को मुकम्मल कौंसलर मदद फराहम करना शुरू करने की ज़रूरत है। 4 अफराद पर मुश्तमिल वफ्द ने खित्ते में 5 दिन गुजारे और कैनेडियन मर्दों, औरतों और बच्चों से मुलाकात की, जिन्हें दाइश के मुश्तबा अरकान और उनके अहल खाना के लिए हिरासती कैंपों और जेलों में रखा गया है। वफाकी हुकूमत माजी में कह चुकी है कि सिक्योरिटी खदशात की वजह से ज़ेरे हिरासत कैनेडियंस को कौंसलर मदद फराहम करने की इसकी सलाहियत इंतहाई महदूद है। लेकिन एमनेस्टी इंटरनेशनल कनाडा के साबिक सेक्रेटरी जनरल एलेक्स न्यू, जिन्होंने वफ़द में हिस्सा लिया, उनका कहना था कि वफूद के शाम के दौरे से साबित हुआ कि कनाडा के कैदियों तक महफूज तरीके से रसाई हासिल करना मुमकिन है। उन्होंने कहा कि आटोवा के लिए कौंसलर रसाई से इनकार जारी रखना नाकाबिल कबूल होगा। मैं हैरान और मायूस हो जाऊंगा अगर ये कनाडा की हुकूमत का रद्द अमल जारी रहता है। अमरीका और जर्मनी समेत दीगर ममालिक खित्ते में अपने शहरियों को कौंसलर मदद फराहम करने में कामयाब रहे हैं। वफ़द का कहना है कि कनाडा की सिविल सोसाइटी के वफ़द, जिसमें न्यू सेंट किम्पेट और कनाडा के साबिक सिफारतकार स्कॉट हेंड्रिंगटन शामिल थे, ने कहा कि कनाडा को अपने इत्तेहादियों की क़यादत की पैरवी करने की ज़रूरत है। वफ़द का कहना है कि जब वो खित्ते में थे तो सिक्योरिटी खदशात थे। उन्होंने कहा कि उन्हें यकीन है कि खतरात को कम करने के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कहा, हम इस तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गए जो कैनेडियन हुकूमत ने हमें बताया कि शायद मुमकिन न था। वाज़े तौर पर हमने देखा कि ये सच नहीं है। इस ग्रुप ने शाम में कैद 2 कैनेडियन मर्दों से मुलाकात की, बशमूल जैक लेट्स, जिन्होंने 2019 के इंटरव्यू में शाम में ISIS में शमूलियत का एतराफ़ किया और बताया कि दोनों कौंसलर मदद चाहते हैं और कनाडा वापस जाने के काबिल हैं। उनका कहना था कि दोनों अफराद ने दावा किया कि FBI ने उनसे पूछगछ की है, लेकिन हिरासत में लिए जाने के बाद से उन्होंने कभी भी कनाडा के सिक्योरिटी अहलकार से बात नहीं की। वफ़द ने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो ऐसे शहरियों को वतन वापस भेजें जो कनाडा वापस आना चाहते हैं और आर्जी रिहायशी इजाज़तनामे फराहम करें, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि कैनेडियन बच्चों की गैर कैनेडियन माएँ और बहन भाई कनाडा का सफ़र कर सकें। कैनेडियन सूबा ओंटारियो के हाउसिंग मिनिस्टर स्टीव क्लार्क ने सूबे के हाउसिंग मिनिस्टर की हैसियत से इस्तीफ़ा देने की खबरों को मुस्तरद कर दिया। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के हाउसिंग मिनिस्टर स्टीव क्लार्क ने सूबे के हाउसिंग मिनिस्टर की हैसियत से इस्तीफ़ा देने की खबरों को मुस्तरद कर दिया और इसके बजाय उन्होंने ग्रीन बेल्ट से ज़मीन निकालने पर अखलाकियात के उसूलों को तोड़ने पर मौज़रत कर ली। क्लार्क ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि मैं ओंटारियो के लोगों पर यह वाज़ेह करना चाहता हूं कि मुझे अफसोस है कि हमने बेहतर काम नहीं किया और मैंने ज़ाती तौर पर निगरानी के मामले में बेहतर काम नहीं किया। क्लार्क के तबसरे उसके चंद घंटे बाद आए जब प्रीमियर डग फोर्ड ने एक अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन पर अपने एतमाद का आदा किया, ये नोट करते हुए कि वो हमारी टीम का हिस्सा हैं और हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। ताहम दोनों अबूरी लिबरल लीडर जॉन फ्रेजर और ग्रीन लीडर माइक शेरनर ने जुमेरात की दोपहर सहाफ़ियों को बताया कि उनका ख्याल है कि क्लार्क को इस्तीफ़ा देने की ज़रूरत है। इस्तीफ़े के मुतालबात सूबे के इंटीग्रिटी कमिश्नर की जानिब से एक सख्त रिपोर्ट के बाद सामने आए हैं, जिसमें पता चला है कि जब फोर्ड हुकूमत ने ग्रीन बेल्ट को तरक्की के लिए तैयार किया तो क्लार्क ने अखलाकियात के उसूलों को तोड़ा। रिपोर्ट के इजरा के बाद उनके फौरी इस्तीफे का मुतालबा किया गया। क्लार्क की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने साबिक चीफ ऑफ स्टाफ पर नाकामियों का इल्जाम लगाया, जिसके बाद से इस्तीफा दे दिया गया है। इसके बावजूद कमिश्नर ने क्लार्क को खुद अपने अमाल के लिए बाज़ाब्ता सरजनिश करने की सिफारिश की। कमिश्नर ने अपनी रिपोर्ट में यह भी तस्लीम किया कि मुमकिना तौर पर सियासी कीमत अदा करना पड़ेगी। डग फोर्ड की मीडिया की दस्तयाबी के दौरान वजीर आला ने अपने परेशान हाल हाउसिंग मिनिस्टर को बरतरफ करने के बारे में सवालात को टाल दिया और इसके बजाय क्लार्क के लिए अपनी साबित कदमी की हिमायत का आदा किया। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में जारी जंगलात की आग की वजह से हंगामी हालत में तोसी की जा रही है, जिसने सूबे के कुछ हिस्सों को तबाह कर दिया है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। एक दहाई से ज़ायद अरसे में पहली बार टोरंटो में अगस्त के पूरे महीने में दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रहा। एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज कनाडा के मुताबिक जेट स्ट्रीम की पोजीशन की वजह से शहर का ठंडा दर्जा हरारत जनूबी ओंटारियो के बेशतर हिस्सों में मुश्तरका था। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि हम 29.5 सेंटीग्रेड तक पहुँच गए, लेकिन इससे इसमें कमी नहीं आई। यह यकीनी तौर पर ठंडा और नम रहा।
اس موسم گرما میں تقریباً آدھے دن گیلے رہے ہیں۔ موسمی ماہر کے مطابق پوری گرمیوں کے دوران ٹورنٹو نے صرف 8 بار ہی درجہ حرارت 30 سینٹی گریڈ سے زائد دیکھا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے موسم گرما کی معمول کی گرمی سے اگست کی راحت کا لطف اٹھایا ہے، یہ خبر کہ یہ جلد ختم ہونے والی ہے مایوسی کا باعث ہو سکتی ہے۔ توقع ہے کہ ہفتے کے روز شمال مغربی انٹیریو سے گرمی کا موسم شروع ہوگا جو اتوار تک صوبے کے جنوبی حصے تک پہنچ جائے گا، جبکہ ہفتے کو ٹورنٹو میں بارش کا 30% امکان ہے۔ اتوار کو شہر میں درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع ہے۔ پیر اور منگل کو 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی پیش گوئی ہے۔ دوسری جانب برٹش کولمبیا میں جاری جنگلات کی آگ کی وجہ سے ہنگامی حالت میں توسیع کی جا رہی ہے، جس نے صوبے کے کچھ حصوں کو تباہ کر دیا ہے۔ حکام نے خشک سالی اور جنگل کی آگ سے متعلق صوبائی اپ ڈیٹ میں 2 ہفتے کی توسیع کا اعلان کیا۔ ہنگامی حالت، جس کا ابتدائی طور پر 18 اگست کو اعلان کیا گیا تھا، صوبے کو جنگل کی آگ جیسی آفات سے نمٹنے کے لیے توسیعی اختیارات دیتا ہے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2020 کے صدارتی انتخابی نتائج بدلنے کے مقدمے میں بے قصور ہونے کی درخواست جارجیا کی عدالت میں جمع کرا دی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2020 کے صدارتی انتخابی نتائج بدلنے کے مقدمے میں بے قصور ہونے کی درخواست جارجیا کی عدالت میں جمع کرا دی۔ ٹرمپ اگلے ہفتے فلٹن کاؤنٹی کورٹ میں الزامات کا سامنا کرنے ذاتی طور پر پیش نہیں ہوں گے۔ فلٹن کاؤنٹی کے ڈسٹرکٹ اٹارنی نے ٹرمپ پر دھوکہ دہی سمیت 13 سنگین جرائم کے الزام عائد کیے ہیں۔ ٹرمپ پر الیکشن فراڈ، بزنس فراڈ سمیت مختلف مقدمات میں اب تک 4 فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ سابق امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے خلاف مقدمات کو سیاسی انتقام قرار دیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں ڈونلڈ ٹرمپ کی 2020 کے صدارتی انتخابات میں مداخلت سے متعلق مقدمے میں باقاعدہ گرفتاری اور پھر رہائی ہوئی تھی۔ 2020 کے الیکشن مداخلت کیس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کو فلٹن کاؤنٹی جیل میں پیش کیا تھا۔ امریکی تاریخ میں پہلی بار سابق صدر کی قیدیوں والی تصویر بھی جاری کی گئی تھی۔ ڈونلڈ ٹرمپ فرد جرم عائد ہونے کے بعد ہتھیار ڈالنے کی مہلت ختم ہونے سے ایک روز پہلے ہی پیش ہوئے تھے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن کے انکار کے بعد چینی صدر شی جن پنگ کا بھارت کی میزبانی میں ہونے والے G20 اجلاس میں شرکت کا امکان کم ہو گیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن کے انکار کے بعد چینی صدر شی جن پنگ کا بھارت کی میزبانی میں ہونے والے G20 اجلاس میں شرکت کا امکان کم ہو گیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا کہ چین سمیت G20 گروپ میں شامل ایک ملک میں تعینات 2 بھارتی سفارتکاروں نے بتایا ہے کہ اجلاس میں چین کی جانب سے وزیر اعظم لی کی چیانگ شرکت کریں گے۔ اس متعلق بھارت یا چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے کوئی وضاحتی بیان جاری نہیں کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق شی جن پنگ 5 سے 7 ستمبر تک انڈونیشیا میں منعقد ہونے والے مشرقی اور جنوب مشرقی ایشیائی رہنماؤں کے سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے، جبکہ G20 اجلاس 9 سے 10 ستمبر تک نئی دہلی میں ہوگا۔ اس سے قبل یہ خبریں گردش کر رہی تھیں کہ G20 اجلاس میں چینی صدر کی اپنے امریکی ہم منصب جو بائیڈن سے ملاقات ہو سکتی ہے، جن کی شرکت یقینی ہے۔ بھارت سے تعلق رکھنے والے اعلیٰ سرکاری عہدیدار نے خبر رساں ایجنسی کو بتایا کہ ہمیں اس بات کا علم ہے کہ اجلاس میں چینی وزیر اعظم لی کی چیانگ اپنے ملک کی نمائندگی کریں گے۔ چین میں موجود 2 غیر ملکی سفارتکار اور G20 ملک سے تعلق رکھنے والے ایک سرکاری عہدیدار نے بتایا کہ شی جن پنگ کی G20 اجلاس کے لیے بھارت روانگی کا امکان بہت کم ہے۔ دوسری جانب بھارت میں حکام نے دارالحکومت دہلی میں اگلے ہفتے ہونے والے G20 سربراہی اجلاس کے دوران بندروں کو دور بھگانے کے لیے لنگور بندروں کی تصویری بورڈ آویزاں کر دیے۔ بھارتی میڈیا رپورٹ سے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ مختلف مقامات پر ایسے افراد کو بھی تعینات کیا جائے گا جو کہ بندروں کی آوازیں نکالنے کے ماہر ہوں، تاکہ اجلاس کے دوران بندروں کو ڈرا کر دور رکھا جا سکے۔ دہلی میں بندر بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں اور حکام کو امید ہے کہ بڑے اور جارحہ لنگور نسل کے بندروں کی تصویریں چھوٹے بندروں کو اجلاس کے مقام سے دور رکھنے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ G20 سربراہی اجلاس 9 اور 10 ستمبر کو ہوگا۔ بندروں کے تصویری بورڈ سربراہی اجلاس کے مقام کے ارد گرد آویزاں کیے گئے ہیں، جہاں غیر ملکی مہمان قیام کریں گے۔ دہلی کے میونسپل کارپوریشن کے ترجمان رادھا کرشن نے بتایا کہ بندروں کی آوازیں نکالنے والے ماہرین کی خدمات بھی حاصل کی جائیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے 20 ایسے لوگوں کو ہائر کیا ہے جو لنگور کی آوازیں نکال سکتے ہیں۔ ان لوگوں کو سردار پٹیل مرگ کے ارد گرد تعینات کیا جائے گا۔ سردار پٹیل مرگ ڈپلومیٹک انکلیو اور دہلی کے اہم علاقے کو ایئرپورٹ کے ساتھ ملاتا ہے، جو کہ G20 کا روٹ ہوگا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔